इंडियन मिलिट्री के लिए काम करते हैं। हमने भी ट्विटर पे एक ट्वीट देखा, आपको ये चीज साबित करनी पड़ेगी। फौरन जो बरतानवी पुलिस है उनको कॉल की, गोरे सहाफी हैं उनकी तरफ से मुझे कॉल्स आई। मियां नवाज शरीफ के उन्होंने कसीदे पढ़ने। A tweet got posted on my Twitter account targeting senior journalist from Summer TV, Mr. Kausar Kazmi, along with three-time elected Prime Minister Nawaz Sharif. The tweet wrongfully portrayed Kausar Kazmi as the Indian military attaché and incorrectly claimed that Nawaz Sharif had met with Indian officials. I realized that this news was completely fake and incorrect. पाकिस्तानी मीडिया में और सियासत में गद्दारी के फतवे लगना इन दिनों एक फैशन बन चुका है और आप देखते हैं कि सियासतदानों पर भी गद्दारी के फतवे लगते हैं और जो जर्नलिस्ट भी एक दूसरे पर फतवे लगाते हैं। लंदन में समा टीवी के बड़े मशहूर रिपोर्टर हैं कौसर काज़मी साहब, आज हम उनसे बात करते हैं। पिछले दिनों कौसर काज़मी पर एक यहाँ यूके के एक जर्नलिस्ट है, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि कौसर काज़मी इंडियन मिलिट्री के लिए काम करते हैं और कहा गया कि सैयद कौसर काज़मी इंडियन मिलिट्री अटैची हैं। और इसका बैकग्राउंड इस स्टोरी का ये है कि यूके की एक जर्नलिस्ट है, उन्होंने ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि उनके पास इस बात के सबूत मौजूद हैं कि हाइड पार्क में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के साथ सफ़र करने वाले कौसर काज़मी के बारे में उन्होंने कहा कि उनके पास सबूत हैं कि वो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के लिए काम करते हैं, रॉ के लिए काम करते हैं और इंडियन मिलिट्री के लंदन हाई कमीशन में जो मिलिट्री अटैची हैं और इंडियन हाई कमीशन से ऑपरेट करते हैं। कौसर काज़मी हाइड पार्क में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के साथ वो वॉक कर रहे थे, जिसके दौरान एक तस्वीर इस्तेमाल की गई। उसके बाद कौसर काज़मी ने, जिस जर्नलिस्ट ने इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया, इन्होंने उसको सू किया, उसके ऊपर लीगल एक्शन लिया और सिर्फ चंद दिनों में उस जर्नलिस्ट को रियलाइज़ हो गया कि उसने कितनी बड़ी मिस्टेक की थी, एक गलत खबर फैलाकर, और उस जर्नलिस्ट ने फिर बिलाखिर कौसर काज़मी से माफ़ी मांगी है। हम आपको सुनाते हैं कि वो माफ़ी क्या थी। ये बताएं कि ये स्टोरी क्या थी जिसमें आपको इंडियन एजेंट और इंडियन मिलिट्री अताशी कहा गया। आपको भी पता है कि बीइंग ए जर्नलिस्ट हमारा ये काम होता है कि ख़बरों के उसूल के लिए अपना काम जारी रखें। उसी सिलसिले को मलूज़ रखते हुए मियां नवाज शरीफ जब हाइड पार्क में वॉक कर रहे थे, मैं भी उनके साथ मौजूद था। उनके साथ पाकिस्तान के जो सियासी हालात हैं उन पर गुफ्तगू हो रही थी। जो तमाम जो उनका बयानिया है, जो आजकल आपको पीडीएम की तकारीर में नज़र आता है, उसके हवाले से वो बात कर रहे थे, उसकी वजूहात के बारे में, उसका पस मंज़र क्या है, उस हवाले से वो बात कर रहे थे। तो यूँ चलते चलते एक तस्वीर ली गई, फिर तस्वीर एक यहाँ पे जो बेस्ड हैं बरतानिया के अंदर, सुहेब साकिब नाम है उनका, उन्होंने अपनी ट्वीट किया उसको लिख के साथ कि मियां नवाज शरीफ की मुलाकात होती है चंद जो इंडियन ऑफिशियल्स हैं उनके साथ, जिनका ताल्लुक़ इंडियन की जो खुफिया भारतीय एजेंसी है रॉ, उनसे उनका ताल्लुक़ है। साथ ही उन्होंने ये भी मेंशन किया कि जो जो मिलिट्री अताशी हैं भारतीय हाई कमीशन के अंदर, उनसे भी उनकी मुलाकात हुई। अब इस ट्वीट के नीचे उन्होंने जो तस्वीर लगाई उसमें मियां नवाज शरीफ के साथ मैं वॉक कर रहा हूँ। आपको भी पता है कि जब इस किस्म की कोई तहरीर लिखी जाती है तो फौरी तौर पर जो देखने वाले हैं उनकी नज़र उस तस्वीर पर जाती है। अब मियां नवाज शरीफ एक नाम है, 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर हैं, सारी दुनिया उनको जानती है। बीइंग अ जर्नलिस्ट ज़्यादा लोग हमें नहीं जानते, बाय फेस ज़्यादा, बाय नेम तो जानते होंगे शायद, बाय फेस अक्सर लोग हमें नहीं जानते। तो मुझे मुख्तलिफ जानिब से कॉल्स आई कि आपने तो हम छुपा के रखा हुआ था। स्पेशली जो बरतानिया के अंदर जो गोरे सहाफ़ी हैं उनकी तरफ से मुझे कॉल्स आई कि आप जो हैं, आप तो कहते थे आपका ताल्लुक पाकिस्तान से है, तो आप तो इंडियन मिलिट्री के लिए काम करते हैं। हमने भी ट्विटर पे एक ट्वीट देखा, उन्होंने उसके स्क्रीनशॉट्स मुझे भेजने शुरू किए। अब जिन लोगों को पता था, उन्होंने ये तो नहीं कहा कि आपका ताल्लुक इंडियन मिलिट्री से है, लेकिन उनके जहन में इस किस्म के शकूक व शुबात पैदा हुए कि शायद हम बरतानिया में रह रहे हैं और हम जो दुश्मन मुल्क है उसके लिए काम कर रहे हैं। वो जो ट्वीट हुआ उसके बाद ऑब्वियसली आपको ये तो एक फीडबैक मिला, लेकिन उसके साथ साथ आपने काफ़ी ज़्यादा आपको थ्रेटनिंग फ़ोन कॉल्स भी हुई, आपको बाकायदा तौर पर इस हवाले से थ्रेट्स दी गई और लोगों ने ये भी पूछा कि आपको पैसे वगैरह कितने मिलते। सबसे पहले तो मैंने इसको लाइट लिया था शुरू में कि चलें एक चीज़ हो गई है, लोग जानते हैं, उनको पता है कि इस किस्म की फ़ेक न्यूज़ एक ख़ास जानब से फैलाई जाती हैं, गद्दारी के फतवों का मौसम है पाकिस्तान में भी, यहाँ पे भी, तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। लेकिन जब मुझे कॉल्स आई, लाइक जो अपने आप को सो कॉल्ड मुहिब वतन लोग हैं, उनकी कॉल्स आई मुझे कि आपको अब इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा खुदा न खास्ता, तो उसके बाद जो पहला रिएक्शन था मेरा, मैंने फ़ौरन जो बरतानवी पुलिस है उनको कॉल की, कंप्लेन लॉन्च की, उनका रेफरेंस नंबर लिया, अपने सोलिसिटर्स को फौरी तौर पर मैंने रब्ता किया जो मेरे इदारे की तरफ से मुझे मुहैया किया गया था। तो मैंने उनसे बात करने के बाद मैं मुतमईन था कि अब मैं कानूनी जंग लड़ूंगा इस हवाले से, क्योंकि एक तो सिलसिला था गद्दारी का फतवा, क्योंकि हमें कोई सर्टिफिकेट तो नहीं चाहिए किसी से, सारी दुनिया को पता है हम मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं, एक अरसे से यहाँ
پہ رہ رہے ہیں اور پاکستان کے سافٹ امیج کے لیے ہماری خدمات بھی موجود ہیں. ہمارے جتنے بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان پہ کئی چیزیں اجاگر کرتے رہتے ہیں ہم. لیکن اس کے بعد جب یہ تھریٹننگ کال کا آنا, لوگوں کے سوالیہ نشان, ایون فیملی ممبرز مشکوک ہو گئے کہ خدا نخواستہ آپ دشمن ملک کی ایجنسی کے لیے کام کرتے ہیں, تو ایک فیک نیوز جو جیسے ہی اس نے ٹویٹ کیا سینکڑوں کے حساب سے اس کو ری ٹویٹس ملے. جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں صحافی جو اینکر ہیں موسٹ سینئر, انہوں نے بھی اس کو ہائی لائٹ کرنا شروع کر دیا. جہاں پہ ایک خاص طبقہ جس میں آپ بھی شامل تھے, مرتضیٰ شاہ اظہر جاوید صاحب ہیں دنیا ٹی وی سے منسلک, پاکستان میں آسمہ شیرازی ہیں جو بڑے اینکر ہیں, انہوں نے مجھے کال کی. وہ تو ہنس رہے تھے, ان تو حقیقت حال معلوم تھا, وہ بھی اس کرب سے گزرے, ان پہ بھی الزامات لگتے رہے. تو یہ ایک سچویشن ایسی بن گئی تھی کہ مجھے خوف آنے لگا. تو یقینی طور پر بڑے سخت حالات تھے وہ پہلے چند دنوں کے. اچھا, آپ نے اس کے بعد باقاعدہ طور پر لیگل ایکشن لیا, آپ نے ڈیفامیشن کا کیس فائل کیا. تو وہ کون سی سٹیج ہے جب آپ کے کیس فائل کرنے کے بعد جب جو الزام لگانے والے جرنلسٹ ہیں انہوں نے آپ سے رابطہ کیا اور انہوں نے مانا کہ ایکچولی انہوں نے فیک نیوز پھیلائی تھی اور یہ کہ وہ آپ سے معافی مانگنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی, صہیب ثاقب جس نے یہ ٹویٹ کیا تھا, جب میں نے وہ اس کا جواب دیا اس کو کہ میں انڈین ملٹری سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, میں فلاں ٹی وی چینل سے میرا تعلق ہے اور میں ایک صحافی ہوں, اس کے فوراً بعد اس کو یہ بات احساس ہو چکا تھا کہ یہ شخص مجھے چھوڑے گا نہیں, یہ قانونی جنگ لڑے گا. تو جب میں نے اس کو یہ وہاں پہ بتایا کہ میں عدالت میں جا رہا ہوں, جو تم نے الزامات لگائے, کیونکہ اس نے دعویٰ کیا تھا کہ میاں نواز شریف کی 3 ملٹری آفیشل سے ملاقات ہوتی ہے اور ان چیز کے واضح ثبوت ان کے پاس موجود ہیں. تو جب ملٹری اتاشی بھی کہہ دیا, تصویر بھی لگا دی, ثبوت ہونے کا بھی دعویٰ کر دیا, تو میں نے ان کو یہ چیلنج کیا کہ اب آپ کو یہ چیز ثابت کرنی پڑے گی, برطانوی عدالت عدل انصاف میں جا کے آپ کو یہ ساری چیزوں کو ثابت کرنا پڑے گا. تو وہاں سے ان کو خوف محسوس ہوا کہ یہ بندہ جو ہے یہ آگے تک جائے گا, اور انہوں نے رابطے شروع کر دیے. کوئی میوچل جو ہمارے دوست تھے ان کے ساتھ کہ کوثر کاظمی سے رابطہ کروایا جائے, مجھ سے غلطی ہو گئی ہے اور میں نے ایک فیک نیوز پھیلائی ہے. فیک نیوز کا اعتراف ویری سیکنڈ ڈے اس نے کر دیا تھا کہ یہ ایک جھوٹی اور من گھڑت خبر تھی, حقیقت حال سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو میں نے اس کو اگنور کر دیا. میں نے کہا جی اب آپ نے جو بھی جواب دینا ہے, جو بات ہونی تھی وہ ہو چکی ہے, اب آپ کو اس کا جواب عدالت میں دینا پڑے گا. انہوں نے اپنے رابطے جاری رکھے, مختلف لوگ جو تھے جن کو وہ جانتے تھے ان کے ذریعے مجھ تک رابطے پیغامات آئے ان کے کہ وہ معافی مانگنا چاہتے ہیں, سارے سلسلے میں مان رہے ہیں کہ انہوں نے ایک جھوٹی خبر لگائی. اور اس کے بعد پھر انہوں نے ایک جگہ بیٹھے ہم جہاں پہ ان کے بھی دوست تھے, میرے بھی دوست تھے, بڑا ہی انہوں نے شرمندہ ظاہر کیا خود کو کہ مجھ سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی ہے, آپ میرے بڑے بھائی ہیں, آپ ایک محب وطن صحافی ہیں. میاں نواز شریف کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ بڑے احسانات ہیں پاکستانی قوم پہ, انہوں نے ایٹمی یعنی کہ ہر لحاظ سے میاں نواز شریف کے انہوں نے قصیدے پڑھنے شروع کر دیے. تو یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ایک من گڑت جھوٹی خبر جو شخص پھیلا رہا ہے, ایک شخص کو ملک دشمن قرار دینے میں اس نے 1 منٹ نہیں لگایا. وہی جب قانونی جنگ کا خوف اس کے سر پہ مسلط ہوا تو اس نے فوراً اس سے معافی مانگی. آپ سے معافی بھی مانگی؟ بالکل باقاعدہ انہوں نے ویڈیو پہ آ کے کیمرے پہ آن کیمرہ معافی مانگی, ایک سٹیٹمنٹ دی میاں نواز شریف کے حق میں بھی, میرے حق میں بھی, کہ آپ جو ہیں میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, آپ ایک صحافی ہیں, ایک محب وطن ہیں, تو مجھ سے غلطی ہوئی ہے اور میں آپ سے. A tweet got posted on my Twitter account targeting senior journalist from Summer TV, Mr. Kausar Kazmi, along with 3-time elected Prime Minister Nawaz Sharif. The tweet wrongfully portrayed Kausar Kazmi as the Indian military attaché and incorrectly claimed that Nawaz Sharif had met with Indian officials. I realized that this news was completely fake and incorrect, wrongfully implicating a highly respected journalist from one of Pakistan's most biggest media houses, along with thrice elected Prime Minister. I would like to take this opportunity to apologize to everyone whom such fake news may have caused distress. Sadly, a few media anchors have wrongfully promoted such fake news and propaganda through the media. Such propaganda portrays a highly negative image of our country, and this has damaged our reputation on the international scene. I am very thankful to Kausar Kazmi for meeting me upon my request. He is like my elder brother and an extremely kind gentleman. I once again would like to apologize to Mr. Kausar Kazmi from the core of my heart. پاکستان میں اس قسم کے جو اب الزامات ہیں وہ بہت زیادہ لگ رہے ہیں. 2-3 الزامات کہ فلاں بندہ یا فلاں پولیٹیشین انڈیا سے بھی پیسے لیتا ہے, اسرائیل سے لیتا ہے, روس سے لیتا ہے, فلاں پارٹی کی فارن فنڈنگ ہو رہی ہے, اور جرنلسٹ بھی جو ایک سرٹن نیریٹو سے وہ جو ایگری نہیں کرتے ان کے اوپر بھی غیر ملکی ایجنٹ ہونے کا الزام لگتا ہے, اور وہاں پر ان کو اس طرح سے اتنا جلدی انصاف نہیں ملتا جتنے جلدی آپ کو ود ان ڈیز. آپ اس حوالے سے لکی ہیں کہ آپ کو
معافی مل گئی. جو جھوٹی خبریں پھیلائی جاتی ہیں, کسی کی کردار کشی کی جاتی ہے, اکثر صحافیوں کی, خواتین کو تک کو بخشا نہیں جاتا. تو ایسے افراد کو یقینی طور پر اگر نتیجہ کچھ بھی نکلے اس کیس کا, صحافیوں کو آگے آنا چاہیے. جب بھی کوئی جھوٹ ان کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے تو بالکل بے غم ہو کے گھر نہ بیٹھیں, نکلیں, فیصلہ کیا ہونا ہے اس کو چھوڑ دیں. لیکن آپ کو ایک عوام کو, پبلک کو یہ پتہ چل جائے گا جب آپ کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے کہ آپ سچے ہیں. آگے سے انصاف میں تاخیر ہوتی ہے یا جلدی, اس چیز کو پسے پش ڈالیں اور نکلیں اپنے حقوق کے لیے. اگر آپ کے اوپر کوئی بھی جھوٹا الزام لگتا ہے تو اس کو فائٹ کریں.